बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि सैलाब चला गया, पीछे तबाही छोड़ गया। पंजाब में सड़कों, घरों और जानवरों के भारी नुकसानात। 2462 किलोमीटर सड़कें सैलाब में बह गई। हुकूमत का बहाली के लिए 45 अरब का तखमीना। सैलाब चला गया, पीछे तबाही छोड़ गया। पंजाब में सड़कों, घरों और जानवरों के भारी नुकसानात हुए। सैलाब ने सूबे के मुख्तलिफ इलाकों में मवासलाती ढांचे को शदीद नुकसान पहुँचाया। सरकारी इदाद-ओ-शुमार के मुताबिक सैलाब से मजमूई तौर पर 2462 किलोमीटर सड़कें मुतासर हुई, जिनमें 121 किलोमीटर शाहराएं और 442 किलोमीटर कलेक्टर रोड शामिल हैं। दही इलाकों की 1898 किलोमीटर तवील सड़कें भी बुरी तरह तबाह हुई। तालाबी रेलों से एक पुल, 335 स्लॉट्स और 69 स्ट्रक्चर अप्रोचेस भी मुतासर हुए हैं। हुकाम के मुताबिक सड़कों और दीगर ढांचों की बहाली के लिए मजमूई तौर पर 45 अरब रुपए लागत का तखमीना लगाया गया है। तरजीही बुनियादों पर बहाली के काम के लिए महकमा मवासलात ने 15 अरब रुपए फौरी तौर पर जारी करने की सिफारिश की है। सैलाब मुतासरीन की बहाली का ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। मुतासरा घर मालिकान को 10 लाख रुपए तक इमदाद मिलेगी। कच्चा घर 5 लाख, पक्का घर गिरने पर 10 लाख रुपए मिलेंगे। हुकूमत आइंदा 2 हफ्तों में काम का आगाज करेगी। सैलाब मुतासरा किसानों के लिए आबियाना और सरे इनकम टैक्स खत्म करने की तैयारियां की गई हैं। 5 अरब 75 करोड़ रुपए का पैकेज मिलेगा। सैलाब मुतासरीन की बहाली का ऑपरेशन शुरू हो गया। पक्का घर मुकम्मल तौर पर गिरने पर 10 लाख रुपए दिए जाएंगे। घर का कुछ हिस्सा गिरने पर 5 लाख रुपए दिए जाएंगे। वजीर आला पंजाब ने मुतासरीन की बहाली के लिए 2 हफ्ते में ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान कर दिया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का कहना है कि क्लिनिक ऑन व्हील और फील्ड अस्पताल घर घर जा रहे हैं। 25 लाख अफराद को पानी से महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। हमने 25 लाख अफराद ही नहीं 22 लाख मवेशियों को भी रेस्क्यू किया। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत ने सैलाब से मुतासरा किसानों के लिए आबियाना और ज़रई इनकम टैक्स खत्म करने की तैयारियां शुरू कर दी। फैसला सैलाब से मुतासरा 24 लाख एकड़ ज़रई रकबे के मालिकान किसानों के लिए किया गया। हुकूमत की जानिब से 5 अरब 75 करोड़ रुपए का खुसूसी रिलीफ पैकेज होगा। रिलीफ से मुतासरा किसान बराह रास्त मुस्तफीद होंगे। महकमा एक्साइज ने शहरियों की मुश्किल बढ़ा दी। फाइल, स्मार्ट कार्ड्स, नंबर प्लेट्स के डिलीवरी चार्जेस बढ़ा दिए। 3 साल कॉन्ट्रैक्ट के नए रेट्स को आत्मी शक्ल दे दी। अब स्मार्ट कार्ड के 48, नंबर प्लेट्स 90 और फाइल्स के डिलीवरी के 100 रुपये देना होंगे। हुकाम के मुताबिक महंगाई को मद्देनजर रखकर रेट्स में इजाफा किया गया। अब स्मार्ट कार्ड की डिलीवरी के लिए 48 रुपए, नंबर प्लेट्स के लिए 90 रुपए और फाइल्स के लिए 100 रुपए देना होंगे। शहरियों पर एक और बोझ डाल दिया गया। फाइल्स, स्मार्ट कार्ड्स, नंबर प्लेट्स की डिलीवरी चार्जेस बढ़ा दिए गए। फाइल्स, स्मार्ट कार्ड्स, नंबर प्लेट्स की डिलीवरी को 3 साल कॉन्ट्रैक्ट के नए रेट्स पर हतमी शक्ल दे दी गई। डीजी एक्साइज उमर शेर चट्ठा ने मंजूरी के लिए समरी हुकूमत को भिजवा दी। महकमा एक्साइज ने गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट के लिए पोस्ट ऑफिस से रेट्स मांगे थे। पोस्ट ऑफिस ने अगले कॉन्ट्रैक्ट के लिए रेट्स प्राइवेट कोरियर कंपनियों से ज्यादा दिए थे। पोस्ट ऑफिस ने साबिका रेट से 400% से भी जायद इजाफी डिलीवरी चार्जेस की डिमांड की थी। एक्साइज हुकाम के मुताबिक डीजी एक्साइज ने डिलीवरी चार्जेस की डिमांड मुस्तरद करके नए रेट्स दिए थे। एक्साइज हुकाम का कहना है कि पोस्ट ऑफिस ने फाइल्स डिलीवरी के लिए 165 रुपए की डिमांड भिजवाई थी, नंबर प्लेट्स के लिए 145 और कार्ड्स की डिलीवरी के लिए 95 रुपए की डिमांड भिजवाई थी। साबिका कॉन्ट्रैक्ट में फाइल 43, नंबर प्लेट 34 और कार्ड्स की डिलीवरी के 27 रुपए थे। नए कॉन्ट्रैक्ट के लिए स्मार्ट कार्ड 48, नंबर प्लेट्स 90 रुपए वसूल किए जाएंगे। फाइल्स डिलीवरी के 100 रुपए वसूल किए जाएंगे। इलेक्ट्रिक बसेस के ऑपरेशंस को 7 माह बीत गए। पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी ने ताहाल कॉन्ट्रैक्टर को रकम अदा नहीं की। कंपनी ड्राइवर्स, कंडक्टर्स, अमले को खुद से रकम अदा करने लगी। 12 करोड़ रुपए से ज्यादा बिल की अदायगी न होने पर मुआहदा खतरे में पड़ गया। कॉन्ट्रैक्टर कंपनी को हर माह 1 करोड़ 80 लाख रुपए अदा करना थे। पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी और कॉन्ट्रैक्टर कंपनी के माबैन मुआहिदा खतरे में पड़ गया। इलेक्ट्रिक बसों के ऑपरेशंस को 7 माह गुजर जाने के बावजूद पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी ने कॉन्ट्रैक्टर को रकम अदा न की। कंपनी ड्राइवर्स, कंडक्टर्स और अमले को खुद से रकम अदा करने लगी। दोनों कंपनियों के दरमियान इलेक्ट्रिक बसों के ऑपरेशंस का मुआहिदा हुआ। मुआहिदे के तहत कॉन्ट्रैक्टर कंपनी को हर माह 1 करोड़ 80 लाख रुपए अदा करना थे। 12.7 करोड़ से जायद बिल की अदायगी न होने पर मुआहिदा खतरे में पड़ गया। ट्रांसपोर्ट कंपनी के हुक्काम का कहना है कि बस ऑपरेशंस के मुआहदे की तशरीह का मसला है। इलेक्ट्रिक बसों के मसले का जल्द हल निकालेंगे।
गैर मुल्की इमदाद से चलने वाले मंसूबे में बेज़ाब्ती का इंकशाफ हुआ है। ह्यूमन कैपिटल इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट में विदहोल्डिंग टैक्स कंपनी से लेने के बजाय मंसूबे की रकम से अदा किया गया। गैर मुल्की इमदाद से चलने वाले ह्यूमन कैपिटल इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट में बेज़ाब्तगी का इंकशाफ हुआ। ऑडिट रिपोर्ट 2024 से 25 ने भांडा फोड़ दिया। ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक ह्यूमन कैपिटल इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट में विद होल्डिंग टैक्स कंपनी से लेने के बजाय मंसूबे की रकम से अदा किया गया, जबकि ह्यूमन कैपिटल इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट पर 10,48,20,313 रुपए विद होल्डिंग टैक्स मंसूबे के पैसों से अदा हुए। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया कि बेज़ाब्तगी के बाइस कंपनी को विद होल्डिंग टैक्स के पैसे इजाफी अदा हुए, जबकि मामला DAC इजलास में 17 दिसंबर को 2024 में उठाया गया और ऑडिट पैरा कंपनी से रिकवरी तक मुलतवी किया गया। जनरल अस्पताल में मंकी पॉक्स के मरीज की कड़ी निगरानी की जा रही है। मरीज के लिए मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया गया है, जिसका नोटिफिकेशन भी जारी हो गया है। चेयरमैन सीनियर प्रोफेसर डॉक्टर आतिफ शहजाद होंगे। मेडिकल बोर्ड मरीज रहमत अली का तिब्बी मुआयना करेगा। प्रिंसिपल प्रोफेसर फारूक अफजल ने डॉक्टर्स को हिफाजती तदाबीर पर अमल की हिदायत कर दी हैं। जनरल अस्पताल में मंकी पॉक्स का मरीज रिपोर्ट होने के बाद मेडिकल बोर्ड तश्कील दे दिया गया। मेडिकल बोर्ड रहमत अली का तिब्बी मुआयना करेगा। मरीज की क्लिनिकल कंडीशन, इलाज और रिकवरी की सूरत हाल के बारे में रोजाना की बुनियाद पर रिपोर्ट बनाई जाएगी। रोजाना मरीज की रिपोर्ट मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर फरियाद हुसैन को पेश की जाएगी। मेडिकल बोर्ड के चेयरमैन सीनियर प्रोफेसर हेड ऑफ डर्माटोलॉजी डिपार्टमेंट डॉक्टर आतिफ शहजाद होंगे, जबकि दीगर अराकीन में प्रोफेसर डॉक्टर आकिफ दिलशाद हेड ऑफ गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी डिपार्टमेंट, प्रोफेसर डॉक्टर खुरम सलीम हेड ऑफ मेडिकल यूनिट 3, प्रोफेसर डॉक्टर नाजिश सकलैन हेड ऑफ पैथोलॉजी, डॉक्टर और एडिशनल मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर अदनान मसूद शामिल हैं। प्रिंसिपल अमीरुद्दीन मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर फारूक अफजल की मंजूरी के बाद बोर्ड की तश्कील का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। प्रिंसिपल प्रोफेसर फारूक अफजल ने डॉक्टर्स को हिफाजती तदाबीर पर अमल की हिदायत कर दी। हुकूमत का एक्शन, आटा सस्ता हो गया। प्राइवेट कंपनीज का पैकिंग वाला आटा भी सस्ता हो गया। 5 किलो के थैले की कीमत में 80 रुपए कमी हुई है, जिसके बाद थैला 720 रुपए में सार्फिन को मिलेगा। हुकूमती रेट वाला 10 किलो का थैला 905 रुपए में फराहम किया जा रहा है, जबकि 20 किलो का थैला 1808 रुपए में मिलेगा। अवाम की सुनी गई। पंजाब हुकूमत ने एक्शन लेते हुए आटे की कीमत में कमी करवा दी। निजी कंपनियों की पैकिंग वाला आटा सस्ता हो गया। 5 किलोग्राम के थैले की कीमत में 80 रुपए की कमी की गई है। 5 किलोग्राम आटे का थैला सार्फिन को 720 रुपए में मिलेगा। हुकूमती रेट वाला 10 किलो आटे का थैला 905 रुपए में दस्तयाब है, जबकि 20 किलो आटे का थैला 1808 रुपए में फराहम किया जा रहा है। सार्फिन ने कहा कि आटे में कीमतों में कमी खुशाइंद अमर है, ताहम 5 किलो के थैले पर 250 रुपए बढ़ाए गए थे। कीमत मजीद कम होनी चाहिए। दूसरी जानिब ब्रॉयलर मुर्गी के गोश्त की कीमत में भी कमी आ गई। 15 रुपए कमी से ब्रॉयलर गोश्त 533 रुपए किलो हो गया। सरकारी रेट लिस्ट के मुताबिक जिंदा ब्रॉयलर होलसेल 354 रुपए किलोग्राम रहा। परचून 368 रुपए किलोग्राम में फरोख्त हुआ। अंडे फॉर्मी 305 रुपए फी दर्जन फरोख्त हुए। सार्फिन कहते हैं जिले इंतजामिया के इकदामात की बदौलत चिकन सरकारी कीमत पर मिल रहा है। आफ्टरनून स्कूल्स में जाली एनरोलमेंट और असातिज़ा की शदीद किल्लत है। स्कूल एजुकेशन का 65% स्कूल बंद करने पर गौर है। स्कूल्स का थर्ड पार्टी से मुशाहिदे का आगाज़ हो गया है। टीम 25 सितंबर तक मुआयना करेगी। 7000 स्कूलों में से सिर्फ 1500 ही रखे जाएंगे। आफ्टरनून स्कूलों में जाली इनरोलमेंट और असातिज़ा की किल्लत का सामना। महकमा स्कूल्स एजुकेशन ने 65% आफ्टरनून स्कूल्स बंद करने का फैसला कर लिया। यूनिसेफ के ताउन से आफ्टरनून स्कूलों का थर्ड पार्टी से मुशाहिदा करवाया जाएगा। एपेक्स कंसल्टेंट टीम 25 सितंबर तक आफ्टरनून स्कूलों का मुआयना करेगी। क्लासरूम प्रैक्टिसेस, तदरीसी तरीकों और तलबा की समझ बूझ का जायजा लिया जाएगा। सूबे भर में आफ्टरनून स्कूलों की तादाद 7000 है। मज़कूरा तमाम स्कूलों में से सिर्फ 1500 ही रखे जाएंगे। महकमा स्कूल्स एजुकेशन ने आफ्टरनून स्कूल्स के फंड्स पहले से ही महदूद कर दिए हैं। लाहौर में सिर्फ 60 स्कूलों में डबल शिफ्ट बरकरार रखी जाएगी। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ की नाकिस प्लानिंग के बायस सैलाब मुतासरीन के लिए अद्वियात की फराहमी चैलेंज बन गई है। टीचिंग अस्पताल इजाफी फंड्स ना मिलने पर मुश्किलात का शिकार हैं, जबकि मुतासरा इलाकों में टीमें भिजवाने के लिए अद्वियात की कमी है। टीचिंग अस्पतालों की मेडिकल टीमें गैर मौसर हो गई हैं। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ की नाकिस प्लानिंग सैलाब मुतासरीन के लिए अदवायात की फराहमी चैलेंज बन गया। टीचिंग अस्पतालों को सैलाब मुतासरीन को अदवायात फराहमी में मुश्किलात का सामना है। सैलाब मुतासरीन को अदवायात फराहम करने के लिए टीचिंग अस्पतालों को इजाफी फंड्स ना मिल सके। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने टीचिंग अस्पतालों को सैलाब मुतासरा इलाकों में मेडिकल कैंप लगाने, सीनियर कंसल्टेंट्स की मौजूदगी यकीनी बनाने के साथ अदवायात की फराहमी की हिदायत की थी। टीचिंग अस्पताल के लिए अपने मरीजों को मुफ्त अदवायात देना भी चैलेंज है। अब सैलाब मुतासरा इलाकों में
ٹیمیں بھجوانے کے لیے ٹیچنگ ہسپتالوں کے پاس ادویات کی کمی کا سامنا ہے۔ ذرائع کے مطابق ادویات کی قلت کی وجہ سے ٹیچنگ ہسپتالوں کی میڈیکل ٹیمیں غیر مؤثر ہیں۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کی ناقص پلاننگ سیلاب متاثرین کو مطلوبہ سہولیات دینے میں رکاوٹ بن گئی ہے۔ ناقص منصوبہ بندی اور کمزور نگرانی، قومی ایئر لائن کے فضائی بیڑے کا برا حال، طیاروں میں فلائٹ سیفٹی کے خلاف ورزیاں جاری، سی اے نے طیاروں کے مرمتی کام پر اعتراضات اٹھا دیے، پی آئی اے انجینئرنگ کے خلاف تحقیقات کا فیصلہ، وارننگ نوٹس جاری۔ ناقص منصوبہ بندی سے قومی ایئر لائن کے فضائی بیڑے کا برا حال، طیاروں میں فلائٹ سیفٹی کی خلاف ورزیاں جاری ہیں، سی اے اے نے طیاروں کی مرمتی کام میں سنگین اعتراضات اٹھا دیے ہیں، چیف انجینئر کو وارننگ دے دی گئی ہے۔ سی اے اے کیبن فرنشنگ شاپ میں لیول 1 کی سنگین خلاف ورزی ریکارڈ ہونے کا انکشاف ہوا۔ سنگین غفلت پر سی اے اے نے پی آئی اے انجینئرنگ کے خلاف تحقیقات کا فیصلہ کیا۔ گزشتہ 8 ماہ کے دوران ناقص منصوبہ بندی اور کمزور نگرانی کی نشاندہی ہوئی۔ انجینئرنگ بیس مینٹیننس شعبے نے تمام ریگولیٹری معاملات سے سی اے اے کو اندھیرے میں رکھا۔ چیف انجینئر بیس مینٹیننس کی ذمہ داریاں مؤثر انداز میں ادا نہ کرنے پر وضاحت مانگ لی گئی۔ موجودہ حالات طیاروں کی حفاظت، ریگولیٹری عمل درآمد اور پی آئی اے کی ساکھ کے لیے خطرہ ہے۔ سول ایویشن اتھارٹی نے پی آئی اے کو باضابطہ طور پر وارننگ نوٹس جاری کر دیا۔ پی آئی اے کو مؤثر منصوبہ بندی اور سخت نگرانی کے ساتھ فوری اصلاحی اقدامات کی ہدایت کی ہے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر سے روٹری انٹرنیشنل کے وفد کی ملاقات، سرگودا کے صدر مختار مرزا نے وفد کی قیادت کی۔ وفد نے گورنر پنجاب کو سیلاب کے دوران امدادی سرگرمیوں بارے آگاہ کیا۔ گورنر ہاؤس میں ہونے والی ملاقات میں پیپلز پارٹی یونیورسٹی پنجاب کے جنرل سیکرٹری حسن مرتضیٰ بھی موجود تھے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کا کہنا تھا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے سیلاب متاثرین کو امدادی رقوم پہنچائی جائیں۔ سیلاب زدہ علاقوں میں فلاحی اداروں کی جانب سے کیے جانے والے اقدامات قابل ستائش ہیں۔ روٹری انٹرنیشنل کے وفد کا کہنا تھا کہ حکومت کے ساتھ مل کر امدادی کارروائیوں میں حصہ لینا چاہتے ہیں۔ روٹری کے نمائندگان ملک بھر میں متاثرین کی خدمت میں مصروف عمل ہیں۔ وزیر ریلوے محمد حنیف عباسی کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ مسافر ٹرینوں کی آؤٹ سورسنگ اوپن آکشن کے ذریعے کرنے کا فیصلے کا اطلاق حالیہ آؤٹ سورسنگ پر بھی ہوگا۔ وزیر ریلوے نے سالانہ آمدن کے بینچ مارک پر نظر ثانی کی ہدایات کر دی ہیں۔ بینچ مارک کی ریویژن کے لیے کمیٹی بنا دی گئی ہے۔ محفوظ ٹرین آپریشن یقینی بنانے کے لیے سیفٹی ڈپارٹمنٹ کو بااختیار ڈائریکٹوریٹ بنایا جائے گا۔ سیفٹی ڈائریکٹوریٹ میں عملے اور افسران کی ٹرانسفر بھی کر دی گئی ہے۔ اجلاس میں گارڈز اور ڈرائیورز کے رننگ رومز کی حالت پر بریفنگ دی گئی ہے۔ وزیر ریلوے کا کہنا تھا کہ گارڈز اور ڈرائیورز ریلوے کے دستوں بازو ہیں، ان کے کمرے، کچن اور واش رومز بہترین ہونے چاہیے۔ میکینیکل ڈپارٹمنٹ کو دیے گئے اہداف پر پیش رفت کا جائزہ، کارکردگی پر اظہار اطمینان۔ 30 مارچ تک 295 ہائی کیپیسٹی فریٹ ویگنز سسٹم میں شامل ہو جائیں گی۔ فریٹ کی تمام بکنگ آن لائن ہوگی اور سسٹم پر چیک کی جا سکے گی۔ شالیمار ایکسپریس کی تمام اے سی اسٹینڈرڈ اور اے سی پارلر کوچز بالکل نئی ہوں گی۔ لبرٹی مارکیٹ میں سیلاب متاثرین کے لیے امدادی سامان جمع کرنے کے لیے کیمپس قائم کیے گئے۔ ٹریڈرز ایسوسی ایشن کی جانب سے سیلاب زدگان کی امداد کے لیے سامان جمع کیا گیا۔ امدادی سامان میں راشن، خیمے، پنکھے، مچھردانیاں، پانی کے کولرز، برتن شامل ہیں۔ سیلاب متاثرین کے لیے امدادی سامان اکٹھا کرنے کے لیے کیمپس لگائے گئے ہیں۔ لبرٹی مارکیٹ ٹریڈر ایسوسی ایشن کی جانب سے سیلاب زدگان کی امداد کے لیے سامان جمع کیا گیا۔ تاجر برادری نے امدادی سامان اکٹھا کیا جو متاثرین سیلاب کو بھیجا جائے گا۔ ہم ان کی مدد کے لیے بالکل تیار ہیں اور ہم نے ابھی سامان، راشن اور ان کی گھریلو استعمال کے سامان کا ٹرک جو ابھی لوڈ کروا کے ہم بھیج رہے ہیں، یہ ایک یکجہتی کا ثبوت ہے۔ میں گزارش کرتا ہوں تمام اپنے لاہور کی تاجر برادری کی بھی اور تمام مخیر حضرات سے کہ آپ بھی بڑھ چڑھ کے اس میں حصہ لیں۔ تاجر کہتے ہیں سیلاب متاثرین ہماری امداد کے منتظر ہیں، تمام پاکستانی مدد کے لیے آگے آئیں۔ ہم جو کر سکتے ہیں ہم کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری کاوش کو قبول فرما لے اور ان لوگوں کے لیے آسانی فرما دے جو اس خدائی آفت کا شکار ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنی زندگی بڑے اچھے طریقے سے گزار رہا ہے کہ خدا رہا ان لوگوں کی مدد کی جائے جو اس وقت آپ کی مدد کی طرف دیکھ رہے ہیں، آپ کی مدد کے طلبگار ہیں۔ جو ہمارے سیلاب زدگان بھائی ہیں ان کے لیے ہمیں ہر صورت ہر حال میں کوشش کرنی چاہیے، چاہے وہ کسی بھی پلیٹ فارم پر ہو۔ مارکیٹ میں شاپنگ کے لیے آئے لوگوں نے بھی امداد میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ اس موقع پر علی رضا چودھری، زاہد اختر، عادل منیر، علی اکبر بھٹی، عمر سلیم، فیاض بٹ اور دیگر تاجر موجود تھے۔ کیمرامین ندیم کے ہمراہ عدیہ ناز، سٹی 42۔ منال ریسٹورنٹ گلبرگ میں سعودی ٹرانسپورٹ کے مینیجر عدنان احمد کا ٹریولرز اینڈ
ٹور آپریٹرز کے اعزاز میں شاہیہ لاہور بھر کے ٹور آپریٹرز اور کاروباری شخصیات نے شرکت کی۔ مونال ریسٹورنٹ گلبرگ میں المہنا ٹریولز کی جانب سے ٹریولز اینڈ ٹور آپریٹرز کے اعزاز میں عشائیے کا اہتمام۔ المہنا ٹریولرز کے مینیجر عدنان احمد نے شرکاء کو ٹور ٹریولرز ایجنسی کے بارے میں آگاہ کیا۔ کہا المہنا حج و عمرہ زائرین کے لیے ٹرانسپورٹ کی سہولت فراہم کر رہی ہے۔ پاکستان کے لیے جو حجاج کرام ہیں ان کی خدمت کے لیے ہماری المہنا ٹرانسپورٹ کمپنی جو مینا، مزدلفہ، عرفات، مکہ، مدینہ حج کے لیے کوشاں ہے، اور انشاءاللہ یعنی کہ یہاں بہت سے مہمانوں سے ملاقات ہوئی ہے، بہت خوشی ہوئی حاجی صاحب کے توسط۔ مختلف ٹور آپریٹرز، ٹریولز اینڈ ٹور کمپنی کے سی ای او سمیت سی ای او کارواں حسینی ٹور اینڈ ٹریولز کمپنی الحاج منظور علی جعفری نے خصوصی شرکت کی۔ المہنا ٹریولرز کی کارکردگی کو سراہا۔ اس کمپنی کے بارے میں کسی کو شک نہیں، انتہائی بہتر سروسز دینے والی کمپنی ہے، اور یہ ہم امید کرتے ہیں کہ اللہ کے مہمانوں کو پہلے سے بڑھ کر انشاءاللہ سروسز دیں گے، اور ہمیشہ یہ دیتے ہیں۔ نائب صدر لاہور چیمبر شاہد نذیر بھی عشائیے میں شریک ہوئے۔ کہا المہنا کی عمرہ و حج زائرین کے لیے خدمات قابل تحسین ہیں۔ یہ ٹرانسپورٹ ایک ایسی چیز ہوتی ہے خاص کر حج کے دوران کہ جس کی ہر ایک کو بڑی ایک اہمیت ہوتی ہے، اور اس کی ٹائمنگ، اس کی سروسز اور بسوں کی کوالٹی، اور پھر اس کے ایک کمٹمنٹ، اس حساب سے حاجیوں کو جو ہے نا وہ بڑی ایک آسانی رہتی ہے۔ محمد یوسف شاہ، ارشد خان، وقاص اسلم، ملک آصف، عمران اصغر، میاں نواز، صدام اطہر نے شرکت کی۔ منظور حسین گیلانی، شیخ عابد، امتیاز چودھری، چودھری عدل، سبت حسین، شبر حسین اکبر، شیخ جعفر بھی شریک ہوئے۔ کیمرامین سجاد حسین کے ہمراہ ابراہیم قریشی، سٹی 42۔ فلیٹیز ہوٹل میں آئی ٹی انڈسٹری ایسوسی ایشن کی جانب سے آئی سی ٹی ایوارڈ 2025 کا انعقاد کیا گیا۔ ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی آف پاکستان کنٹرول سافٹ ویئر سسٹمز لمیٹڈ نے تقریب کا اہتمام کیا۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ آئی ٹی انڈسٹری ایسوسی ایشن کی جانب سے آئی سی ٹی ایوارڈ 2025 کا انعقاد۔ فلیٹیز ہوٹل میں ہونے والی تقریب میں 104 کمپنیوں کو اعزازی شیلڈ سے نوازا گیا۔ تقریب میں وفاقی وزیر پروفیسر احسن اقبال نے مہمان خصوصی کے طور پر شرکت کی۔ کہا آج حکومت وزیر اعظم کے ویژن کے تحت ایک مضبوط اور برآمدات پر مبنی ڈیجیٹل معیشت قائم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ This year we are again now starting the journey. Not only that we are setting up National Center for Nanotechnology, we are also setting up National Center for Quantum Computing and National Center for New Manufacturing. سجاد مصطفیٰ سید نے بھی پاکستان میں ٹیکنالوجی اور معیشت کو مضبوط کرنے میں اہم کردار ادا کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ 104 کمپنیز کو آج ہم ایوارڈ دے رہے ہیں، اور یہ کمپنیز اس کے بعد جو ہیں ہماری جو ٹاپ کمپنیز ہوں گی، ہر کیٹیگری کی نمبر 1 کمپنی، یہ ایشیا پیسیفک لیول پہ کمپیٹ کریں گی، اور وہاں سے انشاءاللہ ہمارے لیے ایوارڈز لے کے آئیں گے۔ اس قسم کے ایونٹس بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں آئی ٹی انڈسٹری کے لیے، جس سے ہم گلوبل لیول پہ کمپیٹ کر سکتے ہیں۔ ملک بھر سے آئی ٹی ایکسپرٹ کمپنیوں نے تقریب میں شرکت کی۔ شرکاء میں انعامات، تعریفی شیلڈز تقسیم کی گئیں۔ کیمرامین ندیم کے ساتھ توقیر اکرم، سٹی 42۔ پی سی ہوٹل میں سالانہ پی ایچ ایل کانفرنس کی افتتاحی تقریب پاکستان ہائپر ٹینشن لیگ کی جانب سے انعقاد کیا گیا۔ میجر جنرل ریٹائرڈ ڈاکٹر آصم محمود کیانی کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ ملک بھر سے طبی ماہرین، میڈیکل اسٹوڈنٹس، نرسز اور پیرامیڈکس شریک ہوئے۔ پروفیسر آف کارڈیالوجی شیخ سید اسپتال قاضی عبدالصبور اور ڈائریکٹر اسکلز ڈیولپمنٹ سینٹر کارڈیالوجی ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر حسنین رشید نے شرکت کی۔ صدر پی ایچ ایل پروفیسر ڈاکٹر کاشف علی ہاشمی، سیکرٹری جنرل پی ایچ ایل ڈاکٹر متیو اللہ خان، پروفیسر محمد اسحاق اور دیگر تقریب کا حصہ تھے۔ کونسل نے تقریب میں سالانہ کارکردگی سے آگاہ کیا۔ کانفرنس 3 روز جاری رہے گی، جس میں مقالہ جات پیش کیے جائیں گے۔ دنیا میں ہونے والی جدید ریسرچ کو پاکستانی پس منظر میں نافذ العمل کرنے کے امکانات بارے خصوصی سیشنز کا انعقاد ہوگا۔ کانفرنس میں یوتھ، خاص طور پر میڈیکل طلباء اور نرسز کو شامل کیا گیا، جن کی سرپرستی شیخ سید اسپتال اور ڈی جی نرسنگ پنجاب کریں گے۔ ان
इनकम टैक्स रिटर्न 2025 RS सिस्टम के मसाइल पर सेमिनार लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन की जानिब से एहतमाम किया गया। टैक्स दहिंदगान को दरपेश मुश्किलात और निज़ाम की खामियों पर तफसीली गुफ्तगू की गई। सेमिनार में इनकम टैक्स रिटर्न 2025 और RS सिस्टम के मसाइल पर खुलकर बात की गई। कमिश्नर IR जोन 1 और रिफंडेड जोन RTO लाहौर इमरान हई खान ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। पाकिस्तान टैक्स बार एसोसिएशन के सीनियर नायब सदर और साबिक सदर लाहौर टैक्स बार जाहिद अतीक भी शरीक हुए। माहिरीन का कहना था कि टैक्स रिटर्न सिस्टम में बेहतरी और RS पोर्टल की खराबियों के खात्मे के लिए फौरी इक़दाम की ज़रूरत है। सेमिनार का मकसद टैक्स दहिंदगान को सहूलत देना और निज़ाम को शफाफ व मौसर बनाना था। कुरान मजीद की हिफाजत हर किसी का फरीज़ा है, मगर लाहौर के पुलिस एहलकार ने इस जिम्मेदारी को अपना मिशन बना लिया, जबकि अवाम ने उसे एक मुनफरिद कुरान का मुहाफिज का लक़ब दिया। लाहौर पुलिस का जवान इरफान, जो ड्यूटी के साथ साथ ऐसा फर्ज भी निभा रहा है जिसने हजारों दिल जीत लिए हैं। लोग इसे अदब से कुरान का मुहाफिज कहते हैं, क्योंकि वो गुज़िश्ता कई बरसों से कुरान पाक और इसके शहीद या पुराने औराक को बेहुरमती से बचा रहा है। गली मोहल्ले या रोड किनारे जहाँ कहीं भी कुरान के औराक मिल जाएं, ये एहलकार खामोशी से इन्हें जमा करता है और एहतराम के साथ महफूज कर लेता है। इरफान का कहना है, लोग घरों में फजूल चीजें इकट्ठी करते हैं, मगर कुरान शहीद हो जाए तो फौरन घर से निकाल देते हैं। पुलिस एहलकार ने इन्हीं औराक को इकट्ठा करके ये कुरान महल बनाया है। लोग की करते ने, किसी के घर दे विच कोई शहीद कुरान पाक हो जाए, वो फौरन शॉपर डालते हैं, बाहर खंबे न लटका आते हैं। ਜਿਹੜਾ कोई न्यू कुरान पाक अच्छी हालत है उस तरह अलमारी च रख लीदा, ताकि वो अगे मुख्तलिफ मस्जिद या मदरसे नूं दे सकां। ਜਿਹੜਾ बिल्कुल शहीद हो जाता है वो फिर इस तरह असीं बोरे च रख के ते इस तरह सेव कर लीदा। पुलिस एहलकार इरफान ने बताया कि 6 माह में लाहौर से इसने 20 टन शहीद कुरान इकट्ठे किए। डेली माशाअल्लाह 4 ਤੋਂ 5 ਘੰਟੇ मैं ਜਿਹੜਾ इस काम नूं टाइम देना हुंदा। 6 मंथ ਦੇ ਵਿੱਚ अल्लाह पाक ਦਾ ਕਰੋੜਾਂ शुक्र है कि मैं 20 टन के करीब अल्हम्दुलिल्लाह शहीद कुरान पाक महफूज किए ने। एक ऐसा शख्स जिसने वर्दी से बढ़कर अजीम फरीजा संभाल रखा है। ये कहानी इस बात का अमली सबूत है कि नियत खालिस हो तो एक फर्द भी मुआशरे में ईमान, एहतराम और खिदमत की मिसाल कायम कर सकता है। कैमरामैन राना अजहर के साथ अफिया रिजवान, सिटी 42 लाहौर। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। आप देखते रहिए सिटी 42।